उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे और बहुत ज़्यादा मसरूफियत रहती है और मैं कंटिन्यूटी से वीडियोस नहीं बना पाती हूँ, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि मेरे बहुत सारे लोग जिनको बहुत ही डीपली एक्सप्लेनेशन के साथ वीडियोस चाहिए होती है, उनके लिए मेरा वीडियो बनाना बहुत ज़रूरी होता है। कोशिश मेरी तो होती है कि आईटी वाले जल्दी जल्दी अपलोड कर दिया करें, बट इट्स डिफरेंट कि आजकल सोशल मीडिया का ही ज़माना है तो आईटी वाले भी हमारे मसरूफ़ रहते हैं। तो बहरहाल कम टू द पॉइंट की तरफ आते हैं और बताते हैं कि आज का जो हमारा हॉट टॉपिक है वो क्या है। तो जनाब, टॉपिक तो मैं 3-4 कवर करूँगी, लेकिन जो सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है और पाकिस्तानियों के लिए जो सबसे ज़्यादा खुशी की खबर इस वक्त आई है वो आई है। गुज़िश्ता साल 2023 सितंबर के मंथ में पाकिस्तानियों के लिए जो है वो आपके कनाडा ने विजिट टू एम्प्लॉयमेंट की सर्विसेज खोली। इससे पहले भी बहुत सारे लोग कनाडा कर रहे थे, बड़ी कहानियां हैं कनाडा से रिलेटेड कि जी वीज़े लग रहे हैं, वीज़े आ रहे हैं, वीज़े जा रहे हैं। तो मैं पहले भी अपनी वीडियोस में बता चुकी हूँ और मैं उस इतनी लंबी डीपली एक्सप्लेनेशन में जाना नहीं चाहूँगी, क्योंकि मेरे क्लाइंट का भी वो कीमती होता है और यहाँ वीडियो बनाने का मतलब होता है आपको एक सही इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाए, जो कि सर्विसेज है, मेरी अपनी सर्विसेज है जनाब। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि कनाडा का विजिट टू एम्प्लॉयमेंट जो है वो स्किल्ड वर्कर प्रोग्राम है। इसमें सितंबर से ये स्टार्ट हुआ है और उस वक्त तक इतना लोगों को नॉलेज नहीं था, क्योंकि फिर नवंबर दिसंबर जो होता है वो क्लोजिंग ईयर आ जाता है, तो हर मुल्क जो है वो न्यू ईयर में ज़्यादा मसरूफ़ हो जाता है। उसके बाद जनाब जनवरी में हमारे कुछ पहले जो हमने अक्टूबर में हमने नए लड़कों के जो अप्लाई किए थे उनकी अप्रूवल्स आई हैं हमारी, और खैर से जो है हमने भी सुख का सांस लिया। इसमें कोई ख़ास जो है वो डॉक्यूमेंटेशन नहीं है, बट ये है कि बैंक स्टेटमेंट होना लाजमी है। और एक चीज़ आपके लिए मैंडेटरी है कि अगर आप ऑलरेडी पहले से किसी भी केस के सिलसिले में, चाहे स्टडी है, चाहे विजिट है, चाहे बिजनेस है, चाहे एम्प्लॉयमेंट है, अगर आप ऑलरेडी जो है वो कनाडा का रिफ्यूज़ हो चुके हैं तो कोशिश कीजिए कि आप दोबारा ना अप्लाई कीजिए, क्योंकि हमें अभी अलाउ नहीं है कि रिफ्यूज़ल पे जो है वो आप नए किसी बंदे का दोबारा अप्लाई कर सकें। ठीक हो गया जनाब। अब आगे बढ़ते हैं हम कि इसमें डॉक्यूमेंटेशन, पासपोर्ट, CNIC तस्वीर और जो आपका बैंक डिटेल है, अकाउंट आपका डोरमेंट नहीं होना चाहिए, अकाउंट आपका खुला हुआ हो, आपका हो, आपके पेरेंट का हो। एज की जो हद है वो इसमें 20 से 55 साल की है। और फिर आपसे अर्ज करूंगी, ये विजिट टू एम्प्लॉयमेंट है, स्किल्ड प्रोग्राम है। इसमें हमारी तरफ से जो 2 कागज़ लगते हैं वो लगते हैं, जिसकी पेमेंट आप ही करते हैं। सबसे पहले तो हम आपसे पैसे लेके डिप्लोमा बनवाते हैं और ऑनलाइन वेरिफिकेशन रजिस्टर्ड डिप्लोमा बनाते हैं जो टेवेटा का बना हुआ होता है। अगर किसी के पास टेवेटा का ये रजिस्टर्ड ऑनलाइन वेरीफाइड एक्सपीरियंस लेटर और 1 ईयर स्किल डिप्लोमा है तो वो ज़रूर हमसे शेयर करें। अगर वो काबिल कबूल है और वो चलने के लिए, जब वो चल सकता है, तो हम ज़रूर उसी डिप्लोमा को यूज़ करने की कोशिश करेंगे। देन आगे जो है वो एक नॉमिनल सी फीस है, चूँकि कैनेडियन डॉलर जो है वो 210 पर है, तो वो जो है एक बहुत ही छोटी सी अमाउंट बनती है। 650 कैनेडियन डॉलर वो हम रजिस्ट्रेशन लेते हैं, वो हमारे लिए नहीं होती है और ना ही हमारा उससे कोई फ़ीस का ताल्लुक है और ना ही हमें उससे कोई फ़ायदा पहुंचता है। बट ये है कि वो रजिस्ट्रेशन आपकी स्किल ट्रेनिंग प्रोग्राम के लिए जाती है। ठीक है, तो ये 2 आपके नॉमिनल से खर्चे, बाकी जो भी है वो हम गारंटीड करवाते हैं। अप्रूवल आने के बाद आपके ऑफिस में गारंटी करवाएंगे और एज़ पर योर रिक्वायरमेंट, जो हमारे प्यारे पाकिस्तानियों की ख्वाहिश होती है कि वीज़ा लगने के बाद पेमेंट दी जाए, तो वीज़ा लगने के बाद दी जाएगी। हम आपको जो प्रोवाइड दे कर रहे हैं वो ट्रेनिंग प्रोग्राम में आपका जो है वो दाखिला प्रोवाइड कर रहे हैं। अगर आप चाहें तो हमारे दिए गए नंबर पर वहाँ पहुँचने के बाद जाके अपने स्किल्ड प्रोग्राम को 6 हफ्ता और करके वहाँ से आप अपना लाइसेंस भी हासिल कर सकते हैं। अच्छा, अब यहाँ लाइसेंस से क्या मुराद है? जिस तरह हमारे बिजनेस करने के लाइसेंस होते हैं, मैं बार बार आपसे कहती हूँ जी मैं गवर्नमेंट में रजिस्टर्ड हूँ, मेरा लाइसेंस है, फलाना है, ढमका है, ये है, वो है।
تو اسی طرح وہاں پہ کام کرنے کے بھی جو ہے وہ اسکلڈ پروگرام کے لائسنسڈ ہوتے ہیں. تو اگر آپ اس شعبے سے ہیں اور حقیقتاً آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو یہ 6 ہفتے کی ٹریننگ آپ کے لیے فروٹفل ہوگی، تو آپ اس ٹریننگ کو کمپلیٹ کر لیں اور ٹریننگ کو کمپلیٹ کر کے اپنا لائسنس لے لیں. ادروائز اگر آپ کا کوئی عزیز رشتہ دار، جیسا کہ ہوتا ہے آیا ہے کہ کینیڈا میں بہت زیادہ رشتہ دار موجود ہوتے ہیں جو کہ ویل سیٹل ہوتے ہیں، اگر وہ آپ کو آپ اس کے پاس جا کے سیٹل ہونا چاہتے ہیں تو ٹوٹلی اپ ٹو یو. چونکہ کینیڈا کا یہ رول رہا ہے کہ وہ جو ہے جتنے سال کا پاسپورٹ آپ کا ویلڈ ہوگا اتنے سال کا ویزا دیتا ہے. سم ٹائم جو ہے وہ 1.5 سال کا دیتا ہے. لیکن پھر آپ سے یہ کہوں گی یہ فرسٹ ٹائم اوپن ہوا وزٹ ٹو امپلائمنٹ ہے. اس سے پہلے ادر کنٹریز کے لیے یہ اسکلڈ ورکنگ پروگرام نکلتا رہا ہے، لوگوں نے اس سے بڑے فائدے اٹھائے ہیں، لیکن پاکستانیوں کو نہیں ہوتے تھے. کچھ ریسورسز ہیں جن کو اگر آپ معلوم کیوں یہ پاکستانیوں کے لیے کیوں کھولا گیا، چونکہ وہ ادر کنٹری کا ذکر آ جاتا ہے اور میں یہاں پہ نہیں کرنا چاہتی ہوں ایز پر لا. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر کوئی پوچھنا چاہے کہ میڈم پاکستانیوں کے لیے کیوں کھلا تو وہ مجھ سے فون پہ پوچھ لے. اچھا، باقی یہ ہے کہ یہ پاکستانیوں کے لیے بہت اچھا چانس ہے اور پاکستانیوں کو اس سے فائدہ بھی بہت ہوگا. اور چونکہ ابھی یہ نیا نیا اوپن ہوا ہے تو اس میں کوئی خاص قسم کی جو ہے وہ کہنا چاہیے کہ ریسٹرکشنس نہیں ہے، سوائے اس کی کہ ریفیوزل کیس ہمیں ابھی بالکل بھی الاؤ نہیں ہے کہ ہم جو ہے ایکسیپٹ کریں. باقی اراؤنڈ 3 مہینہ تو لگ ہی جاتا ہے اس کے پروسیس ہونے جیریز میں جمع کرانے کے لیے. جیریز میں آپ کو بھیجیں گے بھی ہم کیس جمع کرانے کے لیے، جیریز سے ہم آپ کو ریسیو بھی کروانے کے لیے بھیجیں گے. اور جو ہے میں نے اسلام آباد میں بھی میرا آفس ہے، تو اگر میرے ادر سٹیز وغیرہ کے جو لوگ ہیں وہ اسلام آباد آفس میں آنا چاہیں، کیونکہ سب کے لیے جو ہے وہ کراچی میں آنا یا ڈیفینس آنا اتنا آسان نہیں ہوتا. تو جو اور میرے زیادہ تر کلائنٹیج جو ہے وہ ہے بھی میری سوات پنجاب اور اس ادھر سائڈ کی، تو وہ میرے ریپرزینٹیٹیوز موجود ہیں، وہ وہاں پہ ملاقات بھی کر سکتے ہیں. اور میں ان کے ساتھ اگر میں وہاں موجود ہوں تو میں آپ کے ساتھ بنفس نفیس ملاقات کر لوں گی. اگر میں نہیں ہوں تو میں آپ کو ویڈیو کال پہ اسسمنٹ دے سکتی ہوں دونوں طریقوں سے. باقی یہ ہے کہ دس از دا گڈ اپرچونیٹی، دس از دا گڈ نیوز. اور یہ جناب یہ سال شروع ہوتے ہی اچھی خبر ہمیں مل چکی ہے. اپلائی تو ہم نے بھی لڑکوں کا پچھلے سال میں ہی کر دیا تھا، لیکن ہم بھی ویٹ کر رہے تھے کہ جب تک اپروول نہیں آ جاتی اس سے پہلے ہم بھی کسی چیز کو نہیں مارکیٹ کرتے. لیکن دس از دا پروڈکٹ اینڈ سروسز آف مائی ہینڈ. سو ہوپ فلی آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. جو لوگ فائنینشلی سپورٹڈ ہیں، وہ جو لوگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں وہ یوٹیوب یا واٹس ایپ پہ مجھ سے میسج کر کے رابطہ کر سکتے ہیں. اور ریفیوزل والے لوگ بالکل رابطہ نہ کریں، چاہے پاکستان میں ہو چاہے یہ بیرون ملک ہو، لیکن یہ رابطہ مجھ سے ضرور کریں. باقی یہ ہے کہ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، آسانیاں بانٹیے. یوٹیوب پہ چلی ہوئی ویڈیوز کے اوپر زیادہ دھیان نہیں دیا کیجیے، اس لیے کہ یوٹیوبر کی زندگی ایک برسات کے بعد نکل آنے والے مشروم کے پودے کی جیسی ہوتی ہے. اور اس کے پاس ہر یوٹیوبر جو ہوتا ہے وہ اتنا ویل انفارم نہیں ہوتا ہے. چونکہ ہم پاکستان کا ہی کام کرتے ہیں، پاکستانی نیشنل کا کرتے ہیں، تو اس لیے ہمارے پاس کریکٹ اور کرنٹ انفارمیشن ہوتی ہے. ٹھیک ہو گیا؟ آپ مجھ سے کام کرائیں، کسی سے بھی کام کرائیں، آپ ضرور دیکھیے کہ اس کا پیچھے سے ویزے سے ریلیٹڈ بیک گراؤنڈ ہے یا نہیں ہے. ادروائز وہ کوئی ایسا تو نہیں تھا کہ وہ بریانی قورمہ پکاتا تھا اور ابھی وہ کرنے لگا ہے. وہ ایسا تو نہیں تھا کہ وہ کھیل کھلونے اور فوڈیز کی اسٹریٹ وہ جو کہتے ہیں نا اسٹریٹ واکنگ کرتا تھا اور ابھی وہ ویزے کی ویڈیو بنانے لگا. تو ان سب چیزوں کو دیکھ کے اپلائی کیجیے گا. اپنا خوش رہیے، خوشیاں بانٹیے، آسانیاں پیدا کیجیے اپنے لیے بھی، دوسروں کے لیے بھی. اور اللہ تعالیٰ سے خیر و عافیت کا سامان مانگیے. اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانی پیدا کرے. ویڈیو اچھی لگی ہو تو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، بیل آئیکن کو پریس کیجیے اور اپنے لیے مفید انفارمیشن حاصل کیجیے. بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ شامل ہوں گے آپ کے ساتھ. اجازت دیجیے، فی امان اللہ.